बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराज़ी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं और ख़ास करके रमज़ान की आमद है और उससे पहले पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफ़ा, डीज़ल की कीमतों में इजाफ़ा एक और बड़ा बॉम्ब है जो कि पाकिस्तान के अवाम पर गिरा दिया गया है। इससे पहले सोलर सार्फिन की जो शिकायत थी वो भी थमने का नाम नहीं ले रही थी, जो वहाँ इजाफ़ा हुआ है और इसके नेट मीटरिंग में, और अब एक मरतबा फिर जो है वो पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफ़ा, और वो भी ऐन रमज़ान से पहले। ये एक पाकिस्तान के जो अवाम हैं उनके ऊपर बिलाशुबा महंगाई का एक नया तूफ़ान लेके आएगा। इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। साथ ही साथ इमरान खान साहब की आंखों का मुआयना और तिब्बी जो मुआयना था उसकी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवा दी गई। बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को निपटा भी दिया है और ये कहा गया है उस रिपोर्ट के अंदर कि इमरान खान की जो दाईं आंख की बिनाई है वो ऐनक के बगैर जो है वो 6/9 रिकॉर्ड की गई है और ऐनक के साथ ये आंख की बिनाई बेहतर होकर जो है वो 6/6 हो गई है। सो दाईं आंख के मुआयने में जो सोजिश के आसार नज़र आए थे वो सोजन भी कम हो गई है और दाईं आंख की मोटाई 555 यानी 550 से कम होकर 350 हो गई है, जो कि बेहतरी की अलामत है। अच्छा, इसी तरह से जो माहिरीन हैं उन्होंने कुछ टेस्ट भी लिखे हैं और ये भी कहा है कि अगला जो इंजेक्शन है इमरान खान साहब को वो 25 फरवरी को लगाया जाएगा। ये भी याद रहे कि जो रिपोर्ट जमा करवाई गई है इसमें ये कहा गया है कि 70% बीनाई जो है इमरान खान साहब की वो रिकवर हो चुकी है। अब जो मामला है वो ये है कि इसमें जो डॉक्टर्स गए थे वो सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक गए थे। उसमें एक जो अल-शिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल है उसके एक डॉक्टर और उसके साथ साथ जो है वो पिम्स के एक डॉक्टर वहाँ पर तशरीफ़ ले गए थे, जिनकी निगरानी में ये तिब्बी मुआयना हुआ था। फिर उनके बाद जो डॉक्टर आसिम यूसुफ हैं उनको और दूसरे जो उनके डॉक्टर हैं फैसल सुल्तान साहब, उनको फिर ऑन बोर्ड लिया गया था। और ना सिर्फ उनको ऑन बोर्ड लिया गया था बल्कि राजा नासिर अब्बास साहब और बैरिस्टर गौहर साहब को भी ब्रीफ किया गया बाकायदा उनकी जो सूरत हाल थी या उनकी जो तबीयत है उसके हवाले से। ये भी याद रहे कि डॉक्टर आसिम यूसुफ जो हैं, जो कि खान साहब के डॉक्टर हैं, उन्होंने एक पैगाम भी, वीडियो पैगाम जारी किया है जिसमें कि उन्होंने ये कहा है कि उनको उनसे मुआवनत उनको बताया गया, उनके साथ कंसल्टेशन भी की गई, लेकिन चूंकि वो खुद वहाँ पे मौजूद नहीं थे लिहाजा वो तरदीद या तस्दीक नहीं कर सकते कि इमरान खान साहब की जो तबीयत है वो कैसी है और वो उनकी तबीयत, उनका जो सूरत हाल है उनकी वो कैसी है। सो ये एक बहुत ही अहम मामला है, लेकिन जो कंट्रोवर्सी जनरेट हुई वो ये थी कि इमरान खान साहब का ख़ानदान जो है या उनके कोई फ़र्द को वहाँ पे होना था, और ये जो था ये मामला पार्टी के अंदर भी और उनके ख़ानदान के अंदर भी बहुत अहम हो गया जब नाम जो था उनके जो कज़न थे उनका आया कासिम ज़मान साहब का, लेकिन अलीमा खान साहिबा रिपोर्टेडली जो कि इत्तलात आई हैं उन्होंने कहा कि उनके अलावा कोई और नहीं जा सकता। बहरहाल ये कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है। बैरिस्टर गौहर साहब ने तरदीद की है कि उनको भी कहा गया था कि वो आए, उन्होंने इनकार किया, इस बात की उन्होंने तरदीद की है। ताहम पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ, इससे पहले धरने हो रहे थे, पार्लियामेंट के अंदर भी हुए और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ जगहों पे भी जो है वो धरने किए गए, जिसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में जो मामूलात ज़िंदगी थे वो मुतासिर हुए थे। इसका क्या नुकसान हुआ, क्या ये पावर शोज़ थे, नहीं थे, इसका फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, लेकिन हुकूमत ने क्यों कंसल्ट नहीं किया अपोजिशन को इन 2-3 दिनों के अंदर, यहाँ तक कि पार्लियामेंट के अंदर जो है वो अरकान कौमी असम्बली और महमूद खान अचकज़ई साहब जो कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ हैं वो महसूर होकर रह गए। इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे और ये भी बात होगी कि क्या अब जो रिपोर्ट्स आई हैं उस पर उनका ख़ानदान मुतमईन होगा। कल फिर एक मरतबा इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है, क्या मुलाकात की इजाज़त दी जाएगी या नहीं दी जाएगी, और जो डील और ढील की खबरें हैं उनमें कितनी जान है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास अब से कुछ देर पहले हुआ, बल्कि अभी भी जारी है, और उसमें भी तकसीम, तफरीक और तनाज़ात जो है उन्होंने जन्म लिया है। तनकीद की गई है अलीमा खान साहिबा के हवाले से कि उन्होंने किसी को जाने क्यों नहीं दिया। ये भी तनकीद की गई है कि पार्टी को किसके अहकामात पे चलाया जाए। क्या क्या इनसाइड स्टोरीज़ और भी हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जरदारी साहब भी बहुत गुस्से में है, लेकिन इससे पहले कि मैं अपने पैनल का आपसे तारुफ करवाऊँ,
मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने आज तकरीर की, उन्होंने बहुत तनकीद की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे भी, इमरान खान साहब के हवाले से भी, और एक जो अच्छी बात हुई इस पूरे मामले के अंदर वो ये थी कि मरियम नवाज साहिबा के ज़रिए से इमरान खान साहब को लोगों ने टेलीविज़न पे देखा, और पाबंदी है उनकी तस्वीर नहीं दिखाई जाती, लेकिन मरियम साहिबा ने जो है वो आज ये काम किया है। उन्होंने क्या तकरीर की है और क्या कहा और किस तरह से इमरान खान साहब नेशनल टीवी चैनल्स के ऊपर चले, वो ज़रा देखिएगा। मैं एक चीज आपको दिखाना चाहती हूँ और फिर मैं बताऊंगी कि मैं क्यों दिखा रही हूँ। ये देखो, खाना अच्छा नहीं है जेल का, फिर कहते हैं जी एयर कंडीशन लगा दो जेल में, अब टीवी चाहिए जेल में। 80% पाकिस्तानियों के पास तो एयर कंडीशन ही नहीं है। आधी पब्लिक तो खुशी से जेल में जाएगी अगर उनको टीवी भी मिल जाए, खाने भी मिल जाए, एयर कंडीशन भी मिल जाए। सजा तो ना हुई है, वापस जाके मैं ये टीवी शीवी तो जेल से निकालू ना। 6 घंटे मीटिंग चल रही है, ये भी बीमारी होगी उसको, ये भी बीमारी होगी उसको, ये भी बीमारी। अब हम सारे बैठे परेशान सुन रहे हैं कि इतनी बीमारियां एक आदमी को हो सकती हैं। जब वो उसकी सारी बीमारियां बताई तो मैं देख रहा था वो कैबिनेट मीटिंग में शीरीन मजारी हमारी ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्टर है, उसकी आंखों में आंसू आ गए। अब जो भी शीरीन को जानती है, अगर शीरीन मजारी की आंखों में आंसू आ गए तो सोचें कि किस तरह की बीमारियां हमें बताई गई। हमें खौफ आ गया कि ये वो जहाज की सीढ़ियों पे भी चढ़ सकेगा या नहीं। तो मैंने वो डॉक्टर्स की रिपोर्ट अपने सामने रख ली, तो उसमें तो कहा था कि मरीज का इतना बुरा हाल है कि किसी वक्त मर सकता है। रिपोर्ट में बीमारियां 15 तो बीमारियां बता दी, हार्ट भी बुरा है, किडनी भी बुरी है, डायबिटीज भी है, पता नहीं और भी क्या है, और फिर प्लेटलेट्स, ये भी हमने नई चीज सीखी थी, प्लेटलेट। ये जो शक्ल थी, ये शक्ल जब शीरीन मजारी ने देखी तो तब बेचारी आप जानते हो ये जो शक्ल, तो मैं यहाँ आम मरियम साहिबा ने तो ये शॉट्स चलवा दिए इमरान खान साहब के, जिसमें कि इमरान खान साहब मजाक उड़ा रहे हैं नवाज शरीफ साहब की बीमारी का और उनके प्लेटलेट्स का वगैरह वगैरह। बहरहाल सेहत के ऊपर सियासत कहा जा रहा था कि नहीं होगी, लेकिन अब सेहत पे ही सियासत हो रही है। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के सीनियर वाइस चेयरमैन हैं। बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा, आपने हमें ज्वाइन किया है। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और वफाकी वज़ीर रहे कई मरतबा, और आमिर इलियास राना साहब पाकिस्तान के मेरे ख्याल है इस्लामाबाद के तो बाखबर तरीन सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। सबसे पहले मुस्तफ़ा, मैं आपके पास आना चाहती हूँ, ये बताइएगा कि ये अब क्या कहेंगे आप इमरान खान साहब की रिपोर्ट्स के हवाले से? क्या अपोजिशन भी मुतमईन है? और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन को भी बुलाया गया, राजा साहब को बताया गया उनकी कंडीशन के बारे में, आप क्या कहेंगे? क्या रिपोर्ट्स हैं आपके पास? जी शुक्रिया असमा बहन। सबसे पहली बात तो ये है कि मेडिकल रिपोर्ट्स के ऊपर डिस्कशन करने के लिए मैं कोई इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ। जो हम पैनल में भी मौजूद हैं लोग, मैं नहीं समझता कि हम में से कोई ऐसा मेडिकल बैकग्राउंड रखता है कि उनके ऊपर को बेहतर राय दे सके। इसके ऊपर हमें रिलाय करना पड़ेगा जो डॉक्टर्स कह रहे हैं, और डॉक्टर्स की क्या राय है, वो किस तरह बेहतर समझते हैं कि इलाज होना चाहिए, क्या कंडीशन है। एक जमाना था कि हम टीवी चैनल्स पर गुफ्तगू करते हुए प्लेटलेट्स के एक्सपर्ट हो गए थे। अब जो बातें डिस्कस करनी पड़ रही हैं, फ्रैंकली मेरे पास तो वो नॉलेज नहीं है। इसमें सिर्फ इतनी बात की जा सकती है कि इमरान खान साहब एक कैदी हैं, कैदियों को भी हकूक हासिल है। नवाज शरीफ साहब जब जेल में थे, आसिफ जरदारी साहब जब जेल में थे, तो उनके जो पर्सनल फिजिशियंस थे, जो उनकी मेडिकल हिस्ट्री से बाखबर थे, उनको एक्सेस हासिल था, एक्सेस दिया गया। इसी तरह इमरान खान साहब को भी और उनके पर्सनल फिजिशियंस को जो उनकी मेडिकल हिस्ट्री से वाकिफ है, उनको एक्सेस देना चाहिए। हुकूमत को बड़ा दिल दिखाना चाहिए। हमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि जो कल हुक्मरान थे वो आज नहीं है, और जो आज हुक्मरान है ये कल नहीं होंगे। तो वो चीजें नहीं छोड़नी चाहिए, ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए जो आपको मुस्तकबिल में हॉन्ट करे। तो इसमें बड़ा दिल दिखाने में कोई मजायका नहीं है। माजी के प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं, नवाज शरीफ साहब, आसिफ जरदारी साहब की सूरत में मेडिकल एक्सेस देना चाहिए इमरान खान साहब के पर्सनल डॉक्टर्स को, उनकी फैमिली को। ये ऐसा मौका होता है कि जिसमें फैमिलीज जो है वो जाहिर बात है कंसर्न फील करती हैं जरा, और अगर आदमी जेल में भी हो तो फिर ज्यादा कंसर्न फील करती हैं। तो मैं तो इसको इस लिहाज से देखता हूँ। इसके अलावा इस पर मजीद क्या कहा? अच्छा, मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ। जरदारी साहब ने भी परसों तकरीर की थी रहीम यार खान में, और उन्होंने कुछ बात इमरान खान साहब की बीमारी के हवाले से।
وہ ذرا سنیے گا، پھر میں آپ ہی کے پاس آؤں گی، کیونکہ جب زرداری صاحب جیل میں تھے تو آپ ظاہر ہے ان کے بہت اس وقت پیپلز پارٹی میں تھے، آپ قریب بھی تھے. کیا زرداری صاحب نے کہا عمران خان صاحب کے بارے میں ذرا سنیے گا. لیڈر کا کام ہے لڑنا، جیلوں میں جانا، عوام کو بچا کے رکھنا ہے، پارٹی کو بچا کے رکھنا. آج ایسے لیڈر ہیں 1.5 سال نہیں ہوئے ہیں جیل میں، یہ جو ان کے بڑکے ہیں یہ صرف دکھانے کی، بولنے کی، قربانی نہیں دے سکتے، ان کے پاس ہمت ہی نہیں ہے، یہ صرف باتیں کر سکتے ہیں. 1.5 سال ابھی ہوئے ہیں مصطفیٰ صاحب، اور انہوں نے جو کہا ہے بڑے غصے میں تھے زرداری صاحب. ظاہر ہے کہ وہ اپنی ان کو بٹرنس بھی ان کی ہے، لیکن عمران خان صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ وہ چونکہ اتنا زیادہ اپنے سیاسی مخالفین پہ تانے ان کو دیتے تھے کہ اب وہ سب بول رہے ہیں، مریم صاحبہ کی آپ نے بات سن لی یا زرداری صاحب کی بات سن لی، کیسے آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ یہ جو بیانات ہیں مریم صاحبہ کے، زرداری صاحب کے، اس میں کوئی شک نہیں کہ دونوں نے ذاتی حیثیت میں ایک قیمت ادا کی، اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن عمران خان صاحب کے دور میں انہوں نے برداشت کی. زرداری صاحب، مجھے ایک لمحہ یاد ہے کہ عدم اعتماد جب پیش ہو رہا تھا تو کچھ دیر کے لیے وہ اور میں اتفاقاً لوگ اندر ہاؤس میں چلے گئے، تو زرداری صاحب اور میں کچھ دیر کے لیے تنہا تھے. تو انہوں نے جیسے ہی لوگ اٹھ کر گئے تو مجھے ایک فقرہ کہا، اور انہوں نے کہا کہ مصطفیٰ، میری تو عمران خان سے کوئی لڑائی نہیں تھی، لیکن میری بہن کے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا گیا اور اس کو اٹھا کر جیل میں ڈالا گیا، گھسیٹا گیا، تو یہ باتیں بھولنی بڑی مشکل ہو جاتی ہیں. تو اسی طرح مریم صاحبہ کے ساتھ جو ہوا، اور پھر میاں نواز شریف صاحب نے بھی سختیاں دیکھی. رانا ثناء اللہ صاحب کی ایک ایگزامپل ہمارے سامنے موجود ہے کہ ان کے اوپر ایک ایسا کیس ڈال دیا گیا کہ جس کی سزا موت تھی، اور ہیروئن کا کیس ڈالنا کسی نے بھی اس چیز کو نہ ہی سراہا نہ ہی پسند کیا، ان کی اپنی جماعت میں لوگوں نے پسند نہیں کیا. تو سیاستدانوں کو احتیاط کرنی چاہیے اپنی گفتگو میں. جس طرح آج عمران خان صاحب کے کلپس دکھائے جا رہے ہیں، خدا نہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ جس میں دوبارہ اگر اقتدار ان کے ہاتھ سے جاتا ہے تو زرداری صاحب یا مسلم لیگ نون کے رہنما میاں صاحب یا مریم صاحبہ، خدا نہ کرے کہ کبھی ان کو دوبارہ ایسی تکلیف دیکھنی پڑے. لیکن اگر یہی بیانات کل کو سامنے آ گئے تو پھر ان کے اور ان کے رفقا کے لیے بھی بہت کم رہ جائے گا کہنے کے لیے. بالکل بنیادی طور پہ ہم سیاستدانوں کو تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے. ہمیں لیکن کوئی نہیں سیکھتا تاریخ. بالکل مصطفیٰ آپ نے صحیح کہا، سیاست کو ختم کرنے کی جانب بڑھنا ہوگا. اور جتنی پاکستان میں نفرتیں بڑھ چکی ہیں، جتنی پولرائزیشن ہو چکی ہے، اگر ہم اسی میں پھنسے رہے کہ ہم نے صرف اقتدار اس لیے حاصل کرنا ہے کہ ہم آ کر اپنے مخالف کو انتقام کا نشانہ بنائے، تو اس کی اصل جو کاسٹ ہے وہ تو اسما بہن پاکستان کے لوگ ادا کر رہے ہیں. بالکل آپ نے پروگرام کے ابتدائیہ شروع کیا اور آپ نے بات کی کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھ گئی عین رمضان سے پہلے. اسی طرح ملک میں بے روزگاری انتہا پر ہے، آدھا پاکستان سطح غربت سے نیچے جا چکا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن بھی اس کے اوپر بات نہیں کر. ظاہر ہے اپوزیشن عمران خان صاحب کے لیے پریشان ہے، وہ ادھر بزی. جی ہاں، اچھا میں خرم صاحب میں واپس آتی ہوں اس ایشو پہ. اگر آپ اپوزیشن کو میں نے اس پہ بات کرنی ہے مصطفیٰ اسمبلی کی پریمیسز میں بند کر دیں ایسا ہی تو پھر کیسے خرم صاحب یہ تو بتایا نا، تو پھر کسی اور طرف مڑ جاتا ہے. بالکل خرم صاحب جو مصطفیٰ نے بات کی ہے کہ ایک جب وہ ایک عمران خان صاحب کے لیے کر رہے ہیں کوشش، اور وہاں پہ پھر پارلیمنٹ ہاؤس کے دروازے بند کر دیے گئے، وہاں پہ پارلیمنٹیرین جو ہے کم ہی چلیں، آپ کے لیے تو یہی سکون کی بات ہونی چاہیے کہ جی وہ کم تھے، مگر وہ کم کو بھی آپ کی حکومت نے نہ ان سے بات کی، نہ ان سے کنسلٹ کیا اور ان کو بند کر دیا. یہ کون سی جمہوریت ہے سر؟ جمہوریت یہ ہے کہ ہم نے جو ظلم اور بغض عمران خان نے ہمارے ساتھ روا رکھا، اسے سبق سیکھتے ہوئے آج سے 24 دن پہلے 24 جنوری تھی، ان کا علاج شروع کروا دیا گیا. یہ تمام کنٹروورسی اور گفتگو سے پہلے ہی جو ہمارا فرض تھا وہ ہم نے پورا کیا. دوسرا جمہوریت یہ ہے کہ جو تمام مراعات جیل میں ان کو حاصل ہیں، اس کی توثیق ہو گئی کہ ان کو تمام مراعات حاصل ہیں.
صرف ایک ٹی وی کا معاملہ ہے، وہ مجھے توقع ہے ٹھیک کر دیا گیا ہوگا، وہ بھی ہم نے اپنا پورا کیا، ہم نے ان سے کوئی برات واپس نہیں لی۔ تیسرا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی جو اعلیٰ ترین قیادت ہے اس نے بانی چیئرمین کا ٹھٹھا نہیں اڑایا، یہ غلط ہے، یہ ایسے ہے، یہ ویسے ہے۔ تو ہم نے تو بڑی سنجیدگی اور متانت سے اس سارے آج آپ معاملے بھی کو اس ڈیل تقریب کیا۔ میں موجود تھے، ٹھیک ہے ٹھٹھا نہیں اڑایا، لیکن اس وقت پہ یہ کلپس بھی دکھانا، چلیں ٹی وی چینلز پہ آج عمران خان صاحب نظر آگئے، مریم صاحبہ نے چلا دیا، کوئی اور چلاتا تو شاید پتہ نہیں کیا ہوتا، مگر آپ کو نہیں لگتا کہ یہ مطلب ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا، بعد میں کر دیتے ہیں کسی اور دن جب وہ صحت یاب ہو جاتے تب وہ بتا دیتی؟ نہیں، دو باتیں اس میں، ایک تو عوام کو یاد کرانا ہے کہ وقت کس کی رونت پر خاک ڈال گیا، اور یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے، میں اس میں بڑی کھل کر بات کروں گا کہ یہ جو نہیں دکھایا، اصل میں سب سے زیادہ دکھ تو اس کا ہے کہ مرحوم کلثوم نواز کے کمرے تک دو تحریک انصاف کے کارکن ڈاکٹر بن کر گئے، اور انہوں نے وہاں اس بستر مرگ پر پڑی، بہت ہی باوقار خاتون تھی، اس کی تصویریں کھینچی، تو پھر ان کو یقین آیا، ورنہ اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے کس طرح وہ یہ پوری جماعت یعنی لیڈر سے لے کر نیچے تک اس کا ٹھٹھا اڑا رہی تھی کہ وہ تو بیمار ہی نہیں ہے۔ وہ غالباً اپنی ماں کا ذکر انہوں نے نہیں کیا، لیکن انہوں نے یہ سارے کلپس اس لیے دکھائے کہ ہم نے جو الفاظ اس وقت کے وزیر اعظم نے ادا کیا، ہم نے اس پر عمل نہیں کیا، ہم نے اس سے سبق سیکھا ہے کہ وہ تمام مراعات بحال ہے۔ آخری بات یہ ہے کہ جو بھی کنٹروورسی ہوئی ہے ایک ایڈوکیٹ صاحب کی رپورٹ کے بعد، دیکھیں یہ ایک بہت بڑا ظلم ہے پاکستان سے کہ ایک وکیل نے 85% آئی سائٹ بند ہونے کا ذکر کر دیا بغیر کسی وجہ کے، اور جس طرح میں انجینئر ہوں، مصطفیٰ بھائی جو ہیں وہ وکیل ہیں، ہمارے کہنے پر کسی کی سرجری نہیں ہوگی، تو وہ جو 85% کا نمبر جو ہے وہ آج غلط ثابت ہو گیا ہے کہ بجائے یہ 85% بینائی ختم ہو گئی ہے، آج کی رپورٹ نے کہا ہے، وہ رپورٹ جو ہے وہ دو بڑے سینئر لوگ ہیں، ایک نجی اسپتال کے سربراہ تھے جو ہے ویٹری اور ریٹینل ڈپارٹمنٹ الشفا کے ڈاکٹر ندیم قریشی، اور دوسرے پیمز کے سربراہ تھے آپتھلمالوجی کے، انہوں نے کہا ہے کہ 70% بینائی موجود ہے، اور جب اینک لگاتے ہیں تو اینک تو مجھے بھی لگی ہوئی ہے، تو ہم کہہ دیں کہ جی ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا۔ میری گزارش ہے کہ ہم نے جب 23 دن پہلے ان کا علاج کروا دیا، اور ابھی بھی ان کا علاج جس طرح کہا گیا کہ اگلا انجیکشن لگے گا وہ جاری رہے گا۔ مجھے صرف دکھ اس سارے ایپیسوڈ میں صرف یہ ہے کہ پارلیمان کا دروازہ بند نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ ہمیشہ کھلا رہنا چاہیے۔ چلیں شکر ہے آپ نے یہ ریئلائز تو کیا ہے، اور آپ سے ہمیں توقع بھی یہی تھی کہ یہ پارلیمنٹ کا جو دروازہ بند کیا، اور خام خواہ میں مطلب کتنے لوگ بیٹھے تھے اور کتنے لوگ اور بیٹھ جاتے جو اتنا بڑا سین کریٹ کیا گیا، تو شکر ہے آپ نے ریئلائز کیا۔ میں عامر صاحب دیکھیے یہاں بھی دیکھیے یہ بھی ماضی کے زخم ہے کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی پنجاب میں بھی، تو انہوں نے پنجاب اسمبلی کے دروازے بند کر دیے تھے، اگر آپ کو یاد ہو تو اس لیے یہ سبق سیکھنا چاہیے، ہمیں بھی یہ سیکھنا چاہیے کہ پارلیمان چونکہ حکومت نہیں ہے، پارلیمان عوام کی حمایت سے ایک ستون ہے ریاست کا، اور اس کا جو کانڈکٹ ہے وہ فرق ہونا چاہیے۔ تو میری توقع یہی ہے، سردار ایاز صادق کا بہت ہی کونا مشق اسپیکر ہیں، کہ وہ اس کا نوٹس لے کر آئندہ ایسے معاملات ہونے سے روکیں۔ میڈیا کے ساتھ بدسلوکی کی گئی ہے سر، باقی تو چھوڑے آپ، میڈیا کو مارا ہے، صحافیوں کو پیٹا گیا ہے، سیاستدانوں کے گریبان پکڑے گئے ہیں، تو یہ تو عجیب بات ہے۔ عامر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ ایک تو ہم اب پیورلی اس خبر پہ آتے ہیں جو کہ عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق ہے، ظاہر ایک نیریٹو تھا کہ جی آنکھ ختم ہو گئی، اللہ معاف کرے، اللہ ان کو صحت دے، خان صاحب کو، ان کی آنکھ ضائع ہو گئی، 85% بند ہو گئی، وہ تو آج غلط ثابت ہوا ہے اس رپورٹ کے بعد، لیکن یقین کیسے آئے گا؟ کیونکہ ڈاکٹر ان کے کہہ رہے ہیں کہ ہم تو وہاں تھے ہی نہیں، تو ہمیں کیا پتا ہم کیا کریں۔ ڈاکٹر کی بات کون کیسے مانے گا؟ میں بیرسٹروں کی بات کرتا ہوں، بیرسٹر سلمان صفدر، بیرسٹر گوہر، یہ لفظ کسی وجہ سے لکھا جاتا ہے،
बैरिस्टर साहब कहते हैं कि मुझे इमरान खान ने बताया कि मेरी आंख 85% कम देखती है, और ये बात उन्हें पिम्स के डॉक्टर ने बताई, जो डॉक्टर आरिफ है, जिसकी पूरी पीटीआई रितबुल लिसान है कि जी क्या अजीम डॉक्टर है, जिसने कहा कि नहीं मैं सिर्फ इंजेक्शन लगाऊंगा तो हॉस्पिटल में लगाऊंगा, जेल में नहीं लगाऊंगा। ये बैरिस्टर गौहर और अलामा राजा नासिर अब्बास साहब रोटी को चोची कहते हैं। ये 1 घंटे से ज़्यादा टाइम उनके साथ बैठे रहे। इन्होंने ये सवाल पूछा कि हमारे लीडर की आंख 85% ख़त्म है। ये जो कल चुप करके सुन के मिसड़ों की तरह आके बैठ गए पार्लियामेंट में, दोबारा क्यों आए भाई? आपने क्यों नहीं बताया लोगों को कि मैं मिल के आया हूँ, डॉक्टर से मिला है? ये जब गवर्नमेंट की तरफ से रिपोर्ट ओपन हो गई तो वो डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब वो भी आगे वीडियो बयान पे शौकत खानम के इस्तारा लेके कि जनाब मैं वहाँ खड़ा हूँ। वो डॉक्टर, ये जो डॉक्टरों की भी बात हो रही थी, तो डॉक्टर भी अपनी अपनी जो साइड है उसकी बात करेंगे ना, वरना डॉक्टर फैसल सुल्तान ने तो नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स को दुरुस्त करार दिया था, और पूरी दुनिया में पाकिस्तान में मैं था जिसने कहा था कि भाई वो तो उड़न खटोले पे नवाज शरीफ चला जाएगा। रिपोर्टें बनाते रहे, मैं तो नहीं कभी बोला उस पर कि वो सच है झूठा है, जिन्होंने बनाई, जिन्होंने एंडोर्स की, जो रोए पिटे वो जवाब दें। डॉक्टर फैसल सुल्तान की तो महारत मुझे पता चल गई थी उस वक्त कि वो अब कैसे हैं। अब जो उनके साथ डॉक्टर आसिम यूसुफ हैं, वो डॉक्टर खुर्रम मिर्ज़ा को ले आए कि वो आंख के माहिर हैं, और ये भी नहीं बोले रात दोनों जिनकी मीटिंग हुई, जिनकी कॉन्फ्रेंस कॉल कराई गई, बताया गया। मतलब आपने भी तो रिपोर्ट ही देखनी है ना, तो रिपोर्ट ही अगर जाली है बिलफर्ज तो 85% भी जाली है, तो 70% भी जाली है, फिर सच क्या है? गवर्नमेंट का काम ये था कि जैसे पहले पिम्स में लाए थे फौरन इशू कराते थे प्रेस रिलीज अडियाला जेल से, और अब भी। दूसरी बात, उनकी फैमिली में एक इशू आया, जाहिर है कि वो जो 2 दिसंबर को ट्वीट हुआ फील्ड मार्शल के खिलाफ, और वो सारी फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन उनके पर्सनल फिजिशियंस को मिलवाना चाहिए था और मिलवाना चाहिए। ये इसमें कोई कैसे हुई कि वो कहते हैं कासिम जमान साहब की परमिशन दी गई लेकिन वो नहीं आए? नहीं, अब ये बड़ा काम है, देखें ना, कासिम जमान हो, उनकी फैमिली में आपस में लड़ाई हो कि नहीं ये नहीं जाएगा वो नहीं जाएगा, पीटीआई के लीडर्स क्यों नहीं गए? जब उनको बुलाया गया, इतला दी गई कि आ जाओ, कोई नहीं गया। रात हॉस्पिटल पहुंच गए, अडियाला क्यों नहीं गए? क्योंकि सब सोशल मीडिया ट्रोलिंग से डरते हैं। उस दिन जब बैरिस्टर गौहर अडियाला जेल पहुंचे 5 नंबर गेट पे, ये वापस क्यों हुए थे? उन्होंने बेशक कहा कि मुझे परमिशन नहीं थी, लेकिन उन्होंने ये कहा कि मैं अकेला क्यों जाऊं। ये बिल्कुल ठीक बात है कि उन्हें कहा गया था, लेकिन वो अब उन्होंने कहा कि खान साहब की फैमिली जाए साथ, फिर मैं जाऊंगा। ये सब एक दूसरे से सोशल मीडिया के प्रेशर में डर रहे हैं। आज ये बात हुई भी है पार्लिमानी पार्टी में क्या बिल्कुल एक सामने की बात है कि ये खुद डर गए हैं कि हम कोई फैसला खुद नहीं कर सकते। कोई महमूद खान अचकज़ई के कंधे पे रख रहा है, कोई अलामा राजा नासिर अब्बास पे रख रहा है। नासिर अब्बास साहब की पार्टी का रही है, उन्हें खाना नहीं मिल रहा। रात को उन्होंने जारी की प्रेस रिलीज, और दोपहर को वो चाहे वो पानी के साथ रोटी खा रहे थे, बैरिस्टर गौहर वो दोनों एक ही प्याले में शीरो शक्कर थे। मतलब ये कोई बात है? उन्होंने कहा हमें परसों रात 24 घंटे से हम भूखे हैं, खाना नहीं मिला। मुझे बड़ा अफसोस है कि मैं ये बात कर रहा हूँ, लेकिन हमाद हसन ने कहा नहीं कि हम 4 जर्नलिस्ट थे और ये 4 लीडर थे, हमने मिलकर खाना खाया था, और अगले दिन सुबह उन्होंने कहा जी हमें 24 घंटे से खाना नहीं मिला। मतलब ये सारी की सारी सियासत ही हो रही है। नहीं होनी चाहिए, दायरों के सफर में हमें नहीं रहना चाहिए, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हम ऐसे ही चलेंगे। वो जो कह रहे थे कि इनको ना देखना पड़े दोबारा, ये सब देखेंगे, क्योंकि हम सब देखेंगे कि हम सब ने ये सीखा है कि हमने कुछ नहीं सीखना। हम अपने अपने बदले उतारेंगे। जरदारी साहब का जाती गुस्सा है, गम है, यही कुलसूम नवाज मरहुमा से लेके, और फिर ये आप आ जाए मरियम नवाज पे या नवाज शरीफ पे। नवाज शरीफ ने खुद कुछ नहीं बोला, मरियम नवाज ने नहीं बोला। आज भी उन्होंने कहा कि हम बेस्ट फैसिलिटी दे रहे हैं और देते रहेंगे, ये अच्छी बात है। लेकिन अब आप सियासतदान जब बात करेगा तो जिसके साथ जाती तौर पे गुजरी है, मैं और आप तो बड़ी आसानी से ये बात कह सकते हैं कि नहीं जी नहीं, बस आपके साथ जो हुआ आप ना करें। बिल्कुल ठीक बात है, अच्छी बात है कि हम ये कह रहे हैं, लेकिन क्या ये पीटीआई भी समझ रही है कि आइंदा के लिए वो कह रहे हैं नहीं हम बताएंगे तुम्हें आके? ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है जो आपने भी, ये मेरे ख्याल है मुस्तफ़ा के लिए भी ये सवाल। लेकिन मैं एक चीज अगर ऐड कर दूं आपकी इजाजत से। जी खुर्रम साहब, फिर मैंने ब्रेक लेनी है, मुस्तफ़ा से भी पूछेंगे। क्योंकि मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आपने 2 दिसंबर का जिक्र किया। 2 दिसंबर को बानी चेयरमैन की हमशीरा की मुलाकात हुई थी, जिसके बाद उन्होंने कहा कि बानी चेयरमैन मुकम्मल तौर पर सेहतमंद है। सिर्फ 2 महीने पहले नहीं सर, उन्होंने मैं थोड़ा सा इजाजत दें मुझे अदब के साथ कॉन्ट्रडिक्ट करने के लिए। उन्होंने कहा कि उनकी एक आंख लाल थी और मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि बात मतलब आई गई हो गई, इसके ऊपर मजीद बात नहीं हुई, क्योंकि खान साहब ज़ाहिर गुस्से में बहुत थे। राना साहब ने हमारे प्रोग्राम में कहा, उनके पास रिकॉर्डिंग मौजूद है उस पूरी गुफ्तगू की। एनीवेज उनको ज्यादा हाईलाइट करना चाहिए। अब तो 23-24 दिन हो गए हैं, इलाज शुरू हुए भी। जी ठीक बात है। अच्छा मैं ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद हम इस पे आएंगे कि अब
جو پاکستان تحریک اندر کا لائے عمل ہے؟ کیونکہ آج جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا ہے اس میں کم از کم 2-3 لوگوں سے میری بات ہوئی ہے اور وہ بہت ہی مایوس ہیں اس وقت جو پی ٹی آئی کے اندر کی سیاست ہے کہ ہم کس کی بات مانیں، علیمہ خان صاحبہ کی مانیں، ان کے خاندان کی مانیں، اور اسی لڑائی میں قاسم زمان جو کہ عمران خان صاحب کے بہت قریب تصور کیے جاتے ہیں، ان کے جو بھتیجے ہیں وہ بھی نہیں جا سکے ہیں ان سے ملاقات کے لیے، اس کے کا ذمہ دار کون ہے؟ اس پہ بھی بات کریں گے، بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ مصطفیٰ صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی ظاہر ہے کہ اب ایک ٹیمپریچر اپ ہوا، اپوزیشن نے اپنا احتجاج بھی کیا، لیکن پی ٹی آئی کے اندر کی جو تقسیم ہے، مثلاً آج جنید اکبر صاحب کو سنا گیا، یہ رپورٹ بھی ہوا اس لیے میں مینشن کر رہی ہوں کہ انہوں نے کہا جی ہم کس کی بات مانیں، ہم بانی عمران خان صاحب کی بات مانیں، علیمہ خان صاحبہ کی بات مانیں، یا ہم اچکزئی صاحب کی بات سنیں، تو کس کی بات سنیں؟ تو یہ کنفیوژن تحریک تحفظ آئین کے لیے کتنا پریشان کن ہے؟ اس میں دیکھیے ہمارے سامنے تو اس وقت عمران خان صاحب کا ایک واضح پیغام موجود ہے کہ جس میں انہوں نے مستقبل کی حکمت عملی کے حوالے سے، مذاکرات کے حوالے سے سارا جو اختیار ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر عباس صاحب کو دیا ہے۔ تو ظاہری بات ہے اس حوالے سے جو وہ فیصلہ کریں گے اسی کو ماننا پڑے گا۔ باقی جماعتوں کے اندر لوگوں کی مختلف رائے ہوتی ہے اور وہ اپنی رائے کا اظہار کرتے رہتے ہیں، لیکن اگر بگر پکچر میں ہم دیکھیں تو پچھلے حصے میں بھی ہم جو بات کر رہے تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تلخیاں بہت بڑی ہیں اور غلطیاں دونوں جانب سے ہوئی ہیں۔ اگر ہم یہ کہیں کہ ایک فریق سے غلطی نہیں ہوئی اور صرف دوسرا فریق ہی ذمہ دار ہے تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ ہم نے 90 کی دہائی کی تلخ سیاست بھی دیکھی اور ایونچولی اس سیاست کو ختم کرنے کے لیے پھر میاں نواز شریف صاحب اور شہید بی بی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے، اور ابھی ہماری اس باہمی لڑائی کی وجہ سے آج جس کے اوپر خرم بھائی نے بھی دکھ کا اظہار کیا، دیکھیں ہم پارلیمنٹ کی جو تقدس ہے، جو پالیٹکس کی جو سپیس ہے، وہ تمام جماعتوں نے اپنے لیے ختم کر لی ہے۔ اب ایک دور تھا کہ جس میں عمران خان صاحب کے دور میں کہ پارلیمنٹ کے اندر کیمرے لگائے گئے، میں اور ڈاکٹر مصدق ملک صاحب ہم نے وہ کیمرے پکڑے، لیکن اس کے اوپر کوئی تحقیق نہیں ہوئی، اس کا کچھ نہیں نکلا، پارلیمنٹ کا تقدس پامال ہوا۔ پھر اسی طرح نقاب پوش لوگ اندر آئے پارلیمنٹ کے، وہاں سے انہوں نے رکن اسمبلیوں کو اٹھایا، گرفتار کیا، پارلیمنٹ کا تقدس پامال ہوا۔ اسپیکر صاحب نے کہا کہ کمیٹی بنے گی، یوں ہوگا وہ ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوا، اور پھر یہ کل پرسوں کے مناظر بھی ہم نے دیکھے۔ تو ہم سیاستدانوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہم وہ سپیس جو ہمارے پاس تھی، ہم اپنی پولیٹیکل وینڈیٹاز اور سکورز کو سیٹل کرنے کے لیے ہم نے اپنی ساری سپیس ختم کر دی ہے۔ اس ملک میں اب جو بڑے ایشوز ہیں ان کے اوپر سے ہماری توجہ ہٹ کی ہے۔ دیکھیے اس وقت 3 کرائسس ہیں اسما بہن جو کنورج کر رہے ہیں پاکستان میں۔ ایک اکانومی کا کرائسس ہے، معیشت کا کرائسس ہے، پھر دوسرا پولیٹیکل کرائسس ہے، اور پھر ایک سیکیورٹی کا کرائسس ہے۔ اب جہاں پر جس ملک میں اتنے بڑے کرائسس چل رہے ہوں، وہاں پر ہماری گفتگو اور ہمارا جو زیادہ ٹائم جس چیز کے اندر لگتا ہے، جس چیز کے اوپر ہم زیادہ ٹاک شوز میں گفتگو کرتے ہیں، وہ کیا ہے؟ تو ہم کیسے ان بحرانوں کو حل کریں گے؟ 25 کروڑ لوگوں کی زندگیوں کی بات ہے، ان کے مستقبل کی بات ہے، اور there is absolutely no conversation۔ تو ہمیں سیاستدانوں کو یہ جھگڑے ختم کر کے پولیٹیکل سپیس بھی واپس لینی ہوگی، لوگوں کے لیے پالیٹکس کے اوپر اعتماد بھی بحال کرنا پڑے بالکل۔ ابھی اس طرح دیکھیں اب جی بالکل، یہ خرم صاحب جو مصطفیٰ بات کر رہے ہیں کہ 7% سے زیادہ بے روزگاری بڑھ چکی ہے، یہ جو مہنگائی ہے اس کی شرح ڈبل ڈیجٹ سے سنگل ڈیجٹ آئی ہے، تو پتہ نہیں وہ عام آدمی تک اس کی پہنچ یا اس کے ثمرات ہیں یا نہیں، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، آپ کی کانسٹیٹوئنسی پالیٹکس ہے، کوئی خاص لوگوں کی زندگی پہ فرق نہیں پڑ رہا، سرمایہ کاری وعدے بہت ہیں، نہیں آ رہی پاکستان کے اندر۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اپوزیشن آپ کے پاس ہے نہیں اس وقت؟ اگر دیکھیں تو میرے خیال ہے سب سے زیادہ خوش نصیب تو آپ کی حکومت ہے کہ اپوزیشن تو کہیں پہ ہے ہی نہیں، اس کے پاس توجہ ہی نہیں ہے ان معاملات کے اوپر، تو پھر کیوں جو ہے وہ حکومت کے لیے مشکل ہے عوام کو ریلیف دینا؟ دیکھیے
मुस्तफ़ा ने भी इसका जिक्र किया है, पर 3 महाज हैं जो बयाफक खुले हुए हैं। एक तो दहशतगर्दी का महाज है जिसके अंदर अफगानिस्तान भी शामिल है। दूसरी तरफ हिंदुस्तान को हमें नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे माहौलियाती तब्दीली आ रही है तो वो जो वाटर स्ट्रेस है, पानी की कमी का जो मामला है, वो भी एक बहुत बड़ा इशू है जिसकी तरफ हमें तवज्जो कम दे रहे हैं पिछले साल के बाद से, लेकिन देनी चाहिए। और तीसरा बिलाशुबा जिसका जिक्र हुआ कि ये जो इस्तेहकाम पाकिस्तान ने, और शहबाज शरीफ साहब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, उन्होंने पाकिस्तान को मुआशी इस्तेहकाम दिया है, लेकिन उसको हमें तब्दील करना है एक ऐसी इकॉनमी में जहां हमारे मर्द, खवातीन, नौजवान जो हैं उनके लिए नया रोजगार पैदा हो। वो तभी होगा जब इन्वेस्टमेंट होगी। तो ये तीनों चैलेंजेस जो हैं ये इस बात का तकाजा कर रहे हैं कि अपोजिशन और हुकूमत मिलकर बैठे, इस पर गुफ्तगू संजीदा करें ना जी। अगर सारा वक्त जो है वो बानी चेयरमैन की आंख पर ही लग जाएगा, वो जरूर बात करें, लेकिन कहते थे 15% और बिनाई रह गई, अब खबर जो है वो दुरुस्त आएगी, 70% अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। तो इसका मतलब ये है कि ये बहरान गुजर चुका है, ये एक वक्ती गलत मालूमात की बुनियाद पर बहरान आया था। तो जो असल बहरान है तीनों, उस पर गुफ्तगू का आगाज करें। और जो सबसे बड़ी चीज जो है वो दहशतगर्दी है, तैयार है हमें बात करनी। सर अचकज़ई साहब तो तैयार हैं, तो आपकी हुकूमत उनसे क्यों बात नहीं करती? वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है इस वक्त। जी, तो मेरे ख्याल में बहुत जल्द अगले कौमी असेंबली के इजलास में ये गुफ्तगू शुरू हो जाएगी, क्योंकि हमें जब तक हम इसको कहते हैं ना अपनी टेबल से हटा नहीं देते दहशतगर्दी को, तो जो दूसरा एजेंडा मैंने आपसे कहा, जो मईशत को नमू देने का एजेंडा है, नया रोजगार पैदा करने का एजेंडा है, उस तक हम नहीं पहुंच सकेंगे। और ये जो इशू है, ये ठीक है, जो सियासत करनी है, जिन्होंने ऑपोजिशन करनी है वो जारी रखें, एहतजाज जारी रखें, लेकिन ये बात एक्चुअली तहरीक इंसाफ जो है और ऑपोजिशन भूल जाती है कि पाकिस्तान के अवाम के वोटों के साथ सिर्फ इंतशार और फसाद का मैंडेट नहीं है, उनके मसले, उनके बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में सोच बचार का भी मैंडेट है, जो हमें ऑपोजिशन में किसी भी तरह बिल्कुल नजर ही नहीं आया पिछले 2 सालों में। तो लिहाजा उसकी तरफ एजेंडा मोड़ना है, कुछ गवर्नेंस की तरफ। अब चूंकि बाद ऐसे चुभते हुए सवालात हुए केपी में कि गवर्नेंस की तरफ एजेंडा शिफ्ट होना शुरू हुआ है, तो ये जो एजेंडा है इसकी जो और वो ये है कि ये इसमें ये नहीं होगा। देखिए हमें सियासत हम सब ने देखी है बहुत अच्छे से, लेकिन देखिए मगर उसके लिए देखिए ना, मूसा का आसा नहीं जाएगा कि जी पानी हट जाए। और हम सब के लिए हमने इन्हीं मुश्किल और पेचीदा हालात में से पाकिस्तान की आवाम की फलाह का रास्ता निकालना है। अगर तो ऑपोजिशन हमारे साथ चलेगी तो ज्यादा अच्छा होगा, नहीं चलेगी तो नहीं चलेगी। ठीक बात है आमिर साहब, एक एतमाद साजी की फिजा हमने देखी। इमरान खान साहब के अपने बच्चों से बात हुई, हम इसलिए बात कर रहे हैं कि आगे जाके शायद ये कोई अभी डील और ढील की अफवाहें तो आपने सुनी थी, उन्होंने कोई ऐसा पैगाम इस दफ़ा नहीं दिया जो पहले वो देते थे। तो क्या कोई एतमाद साजी की हो रही है, राब्ते बढ़ रहे हैं, कुछ डील और ढील की बात हुई है इस दौरान? मैं मुस्कुराया इसलिए कि मैंने ये लिखा था कि मैं अब इस पे बात करूंगा, आपने सवाल पूछ लिया। ठीक मैं समझता हूं कि कल जब इमरान खान साहब की तीनों बहनें यानी इन दोनों बच्चों की फुफियाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही है ना 3:30 बजे, तो फैमिली के अंदर गपशप तो होती होगी। उन्हें चाहिए कि चूंकि उन्होंने कोई बयान मैंने नहीं देखा उधर से जारी हुआ लंदन से कि हमारी वालिद से, चूंकि वो बात कर रहे थे हमारी बात नहीं हो रही तो बात हो गई, तो उन्होंने भी कुछ नहीं जारी किया। तो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन 2 लोग दे सकते हैं, एक बेगम बुशरा के बच्चे जो बोलते हैं अपनी खाला की ज़ुबान से, यानी जो उनके फैमिली मिलती है बुशरा को तो उनकी बहन मरियम जो है वो इशू करती है स्टेटमेंट कोई। अब ये तीनों फुफियाँ जिनकी बराह रास्त कोई रसाई नहीं है, लेकिन उनके भतीजों की रसाई हो चुकी हुई है, गुफ्तगू हो चुकी है। इमरान खान ने उन्हें क्या बताया? आखिर एक तवील अरसे के बाद हुई है और सेहत का एक इशू था जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ इंटरवीन किया, जहाँ पे एंड पे उन्होंने कहा हमारे पल्ले कुछ नहीं है, बस हमने अब बंद कर दिया, अब जब हाई कोर्ट के फैसलों के बाद आएंगे तो फिर देखेंगे, जो कि जाएंगे ज़ाहिर है आईनी अदालत में, इनके पास फिर भी नहीं आने के। लेकिन एक इशू तो बनाना कि अब आपकी बराह रास्त रसाई फैमिली में जो हम बार बार बात कर रहे थे वो तो हो चुकी है। देखें ना, उनकी अहलिया उनके साथ जेल में है, अब कल उनकी फिर मुलाकात तवक्को रखनी चाहिए कि हर मंगल को जब से उन्होंने कहा है कि नया जेलर आया मेरी मुलाकात हो जाती है। और उसके बाद मुझे लग रहा है कि बहनों ने तो ये कोई उम्मीद कम की है, सुबह हो सकता है वो वहाँ जाएं पहले अडियाला और फिर यहाँ 3:30 बजे बन्नी गाला का टाइम दिया है, तो 4 बजे तो हाँ जी तो उन्होंने दिया, तो नज़र आएगा।
اب یہ ڈیل جو ہے نا، دیکھیں وہ 2-3 طریقوں سے ہوتی ہے کہ جب تک یہ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ جی سپریم کورٹ نے خام خواہ انٹروین نہیں کیا، لیکن جو سپریم کورٹ نے اینڈ کیا ہے تو وہ یہ لگا کہ بس ٹھیک ہے، انہوں نے اپنی ان سب سے لیجیٹیمیسی منوا لی جو یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس مانتے ہی نہیں تھے، جو یوٹیوبرز تھے جو وہاں سپریم کورٹ میں سارا دن شور کرتے تھے کھڑے ہو کے کہ یہ فارغ ہے، یہ فلانا ہے، الاسٹک کی شلواریں ہیں ان ججوں کے پاس، یہ پہن کے بات ہی نہیں کر سکتے، تو وہ سارے کے سارے رتب اللسان رہے 2-3 دن کے، جناب یہ تو بڑا کمال ہو گیا۔ اب عمران خان صاحب کے بچے بولتے ہیں یا نہیں بولتے، تو یہ کوسچن ختم ہونا چاہیے کہ ان کی فیملی تک رسائی نہیں ہے، ان کے بچوں کو بولنا چاہیے کہ ہمیں والد صاحب نے کیا بتایا، کہ وہ یہ نہ کہیں کہ جی ہم اگر بولیں گے تو ہماری رسائی نہیں ہوگی۔ بھائی جب رسائی ہوئی ہے تو آپ تو بتائیں نا کہ کیوں خاموش ہو گئے۔ اور اس سے پہلے جو ملاقات کی خبریں آ رہی تھیں یا بات چیت کی، اس کے بارے میں دیکھیں ملاقاتیں چونکہ پہلے بھی خاموش ہوتی رہی ہیں اور وہی لوگ بول پڑے جو ملاقاتی یا مذاکراتی تھے، تو میرا نہیں خیال کہ اب ہم صرف اس بات پہ رہیں کہ جی عمران خان صاحب کی طرف سے چونکہ ٹویٹر خاموش ہے، ان کا ہینڈل نہیں آ رہا، ایکس پہ کوئی بیان نہیں آ رہا، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ڈیل ہو۔ تو ڈیل تو ہمیشہ اسی طرح ہی ہوا کرتی ہے کہ جب کچھ چیزیں آپ مانتے ہیں اور کچھ چیزیں نہیں مانتے تو منواتے ہیں، لیکن بہرحال میڈیکل ایمرجنسی کا تو کام ہو گیا ختم۔ کم از کم میں ان دونوں ڈاکٹر ندیم قریشی کو میں ذاتی طور پہ اس لیے جانتا ہوں کہ میرے والد صاحب کا اللہ بخشے، انہوں نے خود اسی طرح کا ان کا مسئلہ بن گیا تھا آنکھ کا، تو وہ انہوں نے کوئی وہ محلول ڈالتے ہیں جو، اور وہ 1 مہینہ وہ سیدھا ہی لیٹتے رہے کہ منع تھا کہ بھئی آپ نا اس میں، اب تو ظاہر ہے ٹیکنالوجی بڑی چینج ہوگی، ہو سکتا ہے یہ انجیکشن اسی لیے آئے ہیں، اور ان کی آنکھ کی بھی بینائی بحال ہوئی تھی، تو اب یہ اس لیے کہ یہ بیسٹ ڈاکٹر ہے، تو خان صاحب کو وہ کیوں جھوٹ بولیں گے کسی کے لیے بھی، کیونکہ ان کی اپنی ساکھ ہے۔ شفائی ٹرسٹ ایک انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے، بڑی خدمت کرتا ہے عام آدمی کی، اور ڈاکٹر عارف جس کے لیے پی ٹی آئی نے خود بات کہی تھی، تو ان کو بنی گالا شفٹ کیا جا سکتا ہے، یہ اس طرح دیکھیں نا وہ تو اب تب ہوتا نا، بنی گالا کا میڈیکل ایشو تو ہو گیا ختم، اب تو پولیٹیکل ہی ہے۔ پھر اگر وہ خاموش رہے ہیں تو وہ تو بہت پہلے کہ مراد سعید نے سب سے پہلے اٹک جیل کا، جب 5 اگست 2023 کو عمران خان اریسٹ ہوئے تھے، 23 میں یہ اریسٹ ہوئے تھے نا، 2.5 سال پہلے، تو اس وقت انہوں نے ٹویٹ کیا تھا 2 مہینے بعد کہ ہمیں یہ آفر آئی تھی کہ 3 سال خاموش رہیں، تو اب اگر یہ وہ بات 2.5 سال بعد مان رہے ہیں تو مجھے نہیں پتا کہ مانی ہے کہ نہیں مانی ہے، لیکن وہ پھر ہم سوال تو یوں ہی اٹھا دیتے ہیں سب۔ اچھا یہ مصطفیٰ یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ سوشل میڈیا جو پاکستان تحریک انصاف کا ہے، ظاہر ہے کہ اچکزئی صاحب لیڈ کر رہے ہیں اور ان کا جو سیاسی تجربہ ہے وہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ جو ایک تجربہ کار سیاستدان ہے، لیکن ان کا جو سوشل میڈیا پی ٹی آئی کا وہ تو اتنا مجبور کر چکا ہے پارٹی کو کہ آج بھی جو پارلیمانی پارٹی ہوئی ہے اس میں یہ باتیں سننے کو ملی کہ بھئی ہائی جیک ہوئی ہوئی ہے پارٹی سوشل میڈیا یوٹیوبرز کے ہاتھوں اور ایکس پوسٹ کے ہاتھوں اور جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کے ہاتھوں، تو کیسے پارٹی آپ کی چلے گی یا کیسے یہ تحریک چلے گی جب سب کچھ تو یوٹیوبرز کے ہاتھ میں ہے اپیرنٹلی؟ دیکھیں اس کانورسیشن میں ہمیں یہ ضرور مد نظر رکھنا چاہیے کہ جو مینز آف کمیونیکیشن ہے، جو کمیونیکیشن کے ٹولز ہیں، وہ ماڈرن جنریشن کے لیے، آج کل کے لوگوں کے لیے وہ ڈفرینٹ ہو چکے ہیں ٹی وی چینل سے، اور اس میں میرا نہیں خیال کہ آپ میرے سے کوئی اس پہ اختلاف کریں گی، لیکن جو لیگیسی میڈیا ہے، اب آپ دیکھیے نا کہ دھماکہ ہوتا ہے اسلام آباد میں مسجد ختیجۃ الکبریٰ میں، درجنوں لوگوں کی وہاں پر شہادت ہو جاتی ہے، اور جا کے کچھ 6 گھنٹے کے بعد ٹی وی کے اوپر خبر چلنا شروع ہوتی ہے، تو ٹی وی کی جو ریلیونس ہے وہ بہت کم ہوتی جا رہی ہے، اور کریڈیبلٹی کے بھی سوالات کھڑے ہو گئے ہیں۔ اب میرا اپنا میں شاید 50 سال میری عمر ہے، میں ابھی بھی صبح اٹھ کر اخبار دیکھ لیتا ہوں، لیکن جو میجورٹی پاکستانی ہے، اب اس کا جو پہلا سورس آف انفارمیشن ہے وہ سوشل میڈیا ہے، اور وہ وہاں پر پاکستان کے ہمارے بچے بچیاں بہت ووکل ہیں اس کے اوپر۔ یہ ایک بہت بڑا ایکو سسٹم ہے کہ جس کو ہم ابھی تک میری جنریشن اور جو ہم دوست ہیں وہ شاید اس سے اس طریقے سے ہم آہنگ نہیں ہو پا رہے۔ ان کا ظاہری بات ہے ایک ایکسپریشن ہے، وہ ان کا پریشر بھی کریٹ ہوتا ہے، اس کے اندر کچھ چیزیں ٹھیک کرنے کی بھی بہت ضرورت ہے۔ اگر آپ آن لائن ٹرولنگ کسی کی کر رہے ہیں، اگر اس کے اندر دوسرے کے جذبات کا خیال نہیں رکھ رہے، یہ غلط بات ہے۔ آرگیومنٹ اور اگر کسی سے آپ نے اختلاف کرنا بھی ہے تو وہ دلیل کے ذریعے ہونا چاہیے، نہ کہ کسی کے اوپر اس کی ٹرولنگ کر کے، اس کے اوپر ذاتی نوعیت کے حملے کر کے، کیریکٹر اسیسینیشن کر کے۔ یہ چیزیں اس میں غلط ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ اتنے بڑے ایکو سسٹم کو، اتنے بڑے
طبقے کو ہم اور ان کی سوچ کو وہ صحیح بات ہے، نظر لیکن انداز بھی نہیں پولیٹیکل کر سکتے. پارٹیز کو انفلوئنس کرنا، آئی مین یہ تو پولیٹیکل پارٹیز رن کرتی ہیں، نہ کہ سوشل میڈیا پولیٹیکل پارٹیز کو رن کرے. آئی مین پی ٹی آئی کے کیس میں ہمیں لگتا ہے کہ سوشل میڈیا رن کر رہا ہے ایک جماعت کو، تو اس کا پریشر ہے جو کہ ان کے ایم ایل ایز کہہ رہے ہیں اب ان پارلیمنٹیرین. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن اس میں دیکھیں نا اب سیاسی جماعتیں کہاں سیاسی جماعتیں رہ گئی ہیں. مجھے آپ بتائیے کہ کیا مسلم لیگ نون کے اندر یا پیپلز پارٹی کے اندر کوئی کسی نیشنل ایشو کے اوپر کوئی بات ہوتی ہے، کارکنوں کو ملا جاتا ہے یا کارکنوں کا کوئی انپٹ بھی لیا جاتا ہے؟ وہ تو جماعتیں تو اب بادشاہتوں میں تبدیل ہو چکی ہیں. اسی تحریک انصاف تھوڑی سی ڈفرنٹ اس لحاظ سے ہے کہ وہاں پر ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کر بات کرتا ہے اور ان کی بات کو رجسٹر کرنا پڑتا ہے لیڈرشپ کو. باقی جماعتوں میں تو آپ کو یہ بھی نہیں نظر آتا. تو ہمیں جو پورا اپنا جو ہمارا جمہوری کلچر ہے اس کے اندر آئی تھنک کہ ہم جو اب بزرگوں کی فہرست میں آگے ہمیں اچھا مجھے کوئکلی مصطفیٰ یہ بتائیے کہ اچکزئی صاحب گفتگو کے لیے مطلب ظاہر ہے وہ ہے پی ٹی آئی کیا ان کی بات مانے گی، اور یہ جو پریشر ہے یہ کیا مجبور نہیں کرے گا ان کو؟ کیونکہ ان کی تو آج بھی میں سن رہی تھی، انہوں نے کہا عمران خان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، اور اس دن بھی انہوں نے کہا کہ بھائی اس کے اوپر مت کریں، مگر پی ٹی آئی ان کی بات نہیں مانتی ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی نتیجہ خیز بات چیت اچکزئی صاحب کر سکتے ہیں؟ ابھی تک تو کوئی چیز ایسے سامنے نہیں آئی کہ جس سے ہم کہیں کہ تحریک انصاف نے یہ عندیہ دیا ہے کہ وہ ان کی بات نہیں مانے گی. اچکزئی صاحب اس حوالے سے بڑے کلیئر ہیں. تحریک تحفظ آئین میں اور تحریک انصاف کے ساتھ مل کر دیگر جو جماعتیں اتحاد میں شامل ہیں، بڑی لمبی اس کے اوپر ایک گفتگو ہوئی، اور اس کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ وزیر اعظم کی جو مذاکرات کی دعوت ہے اس کے ساتھ ہمیں کوئی کنڈیشن اٹیچ نہیں کرنی چاہیے. اور ڈیموکریسی میں کبھی ڈائیلاگ کے دروازے بند نہیں ہوتے، تو انکنڈیشنلی ہم بات کریں گے، لیکن بات کریں گے بڑے ایشوز کے اوپر، قومی ایشوز کے اوپر. اور اس کے اندر اگر حکومت انٹرسٹڈ ہے تو پھر ان ایشوز کے اوپر بات کر کے سیاست کے اندر ریڈ لائنز بھی کریٹ کی جا سکتی ہیں. دیکھیں اسما بہن، اب الیکٹورل پروسیس پاکستان کے اندر چاہے وہ 2018 کا الیکشن ہو، 2024 کا الیکشن ہو، آر ٹی ایس کا فیلئر بھی ہوا، اس کے اوپر سوالات ہیں. بالکل اچھا، بالکل اس پہ بھی سوالات ہیں. تو ہمیں کریڈیبلٹی پورے انتقال اقتدار کے پروسیس کی ریسٹور کرنی پڑے گی. یہ بہت بڑا چیلنج ہے. ہم کیسے کریں گے جب تک آپس میں بیٹھ کے بات نہیں کریں گے؟ بالکل ایک اوپن چیز ہے کہ غیر مشروط بات چیت کے لیے تیار ہے اپوزیشن یا تحریک تحفظ آئین، لیڈر آف دی اپوزیشن ہے، تو پھر گورنمنٹ کیوں دیر کر رہی ہے؟ کس بات کی دیر ہے؟ پہلے تو ہمیں اس بات کو ایک دفعہ پھر ادراک کرنا ہے کہ یہ بینائی کا سارا معاملہ غلط تھا، اور اب ہمیں اس سے آگے بڑھنا ہے. ایک فیز آئی، وہ چلی گئی، اور جب حقائق کے سامنے آئے تو وہ جھوٹ کھڑا نہیں ہو سکا. اب جب کہ ہمارے پاس آگے موقع ہے، تو میں یہ توقع ہے کہ یہ جو غیر مشروط دعوت دی گئی ہے اس پر حکومت فوری طور پہ، پہلے بھی ہم نے ایک کثیر الجماعتی جو پورے حکومتی اتحاد ہے وہ کمیٹی بنائی تھی. کمیٹی بیٹھے گی، لیکن میں مصطفیٰ کی بات کو دہراؤں گا کہ قومی مذاکرات کا ایجنڈا قومی ہوگا. اگر آپ بینائی والے جو ہے نا غلط معاملات کو لا کر ہر چیز کو ہائی جیک کریں گے، تو پھر پاکستان کی عوام کی فلاح جو ہے، جس کو ہمیں اپنے سامنے مرکزی حیثیت دینی ہے اپنی نیگوسیشن میں، اس کو سامنے رکھ کر ہمیں آگے بڑھنا ہے. تو ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے. اگر یہ بینائی والے غلط معاملات آ جائیں گے تو ہم بار بار جو ہے پٹڑی سے اتر جائیں گے. اب پٹڑی سے نہیں اترنا، 2 سال گزر چکے ہیں، آگے بڑھنا ہے. اور سب کی ٹھیک بات ہے، اور سب کی جو مشاورت ہے پارلیمان میں بھی، پارلیمان کے دونوں ایوانوں میں جو ہے ان کی بھرپور نمائندگی موجود ہے. تو جو سیاست ہے وہ پارلیمان کے ذریعے کریں گے تو انشاءاللہ پاکستان آگے بڑھے گا. لیکن سڑکوں پہ لاسٹ آپ سے کہ کے پی تو بند کیا نا، پھر بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے دیکھیے نا، آپ یہ دیکھیے کہ جہاں ان کی حکومت تھی، اس حکومت کا اختیار عوام کو تکلیف دینے کے لیے استعمال ہوا، فلاح دینے کے لیے استعمال نہیں ہوا. تو یہ جو پوری سوچ ہے، اور یہ اس میں آپ نے سوشل میڈیا جو ہے ہمیں ہم سب کو ایکسٹریمسٹ ویوز کی طرف پش کرتا ہے. کوئی لائکس اس پہ ہیں، ہمیں پیسے، یوٹیوبرز کے پیسے اس پر ہیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہ تحریک انصاف کے لیے بھی چیلنج ہے اور باقی جماعتوں کے لیے کہ سوشل میڈیا ہماری جماعتوں کو ڈرائیو نہیں کر سکتے.
अवाम की फलाह को ड्राइव नहीं कर करना सकता। है अच्छा, सियासी अब जमातों का मगर एजेंडा। बिल्कुल लास्ट आपसे ही पूछूंगी कि केपी तो बहरहाल बंद हुआ, बेशक कि जितने भी लोगों ने किया, गवर्नमेंट भी उनकी थी, आइंदा भी ऐसे हो सकता है, तो हाउस इन ऑर्डर करने के लिए बाहर से भी एक ये बात आती है और अंदरूनी तौर पे भी ज़रूरत है, क्या करना पड़ेगा? देखें, वो कौम जो बात मुज़ाकरात की हो रही थी उस पर एक फ़िक्रा कहूँ कि वो कहते हैं कि कौमी हुकूमत बनाएं, मुज़ाकरात नए इलेक्शन पे करेंगे, तो ये तो प्री कंडीशन तो आ गई है। तो अब गवर्नमेंट ने रिस्पॉन्स करना है कि वो खुले दिल से बात करे, इसको डिले ना करे। पहली बात तो ये है कि मुज़ाकरात शुरू होने चाहिए, इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं है। जो रास्ता बंद करना है तो इस दफ़ा उसमें इमरान खान की सेहत को सामने रख के वर्करों को उभारा गया, और वो अभी हो रहा है पीटीआई के अंदर। इसी बात पे जूतियों में दाल बट रही है कि भाई ये कौन था, किसने पीछे से, कौन मफरूर लोग हैं जो सामने नहीं हैं लेकिन वर्करों को वो केपी में सड़कों पे ले आए। अभी लाइन फोर्सेस एजेंसीज ने, इदारों ने कोई एक्शन नहीं लिया कि लीडर की सेहत के नाम पे लोगों के रास्ते बंद किए और लोगों की जान भी गई। कभी भी हमेशा से यही बात होती है कि जब आप मिसालें यूरोप और अमेरिका की देते हैं तो वहाँ जलसे जुलूसों की जगह बनी हुई हैं, तो आप नहीं करते बल्कि लोगों को तकलीफ अपने इक़्तिदार में अपने लोगों को दी, और वो पूरी की पूरी तकलीफ सामने आई है। बहरहाल रास्ता बनना चाहिए मुज़ाकरात का, फिर शायद ये रास्ते भी बंद ना हो। रिवायत अच्छी नहीं है, ये तो फिर हर हुकूमत ही कर सकेगी, और पाकिस्तान के लिए भी ठीक नहीं है। सियासत को सियासत से पार्टीज़ को चलाना चाहिए और सियासत को करना चाहिए। मेरा ख्याल है जल्द या बदेर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी एहतजाजी सियासत से निकल के पार्लिमानी सियासत की तरफ बढ़ेगी और बढ़ रही है। ये फैसला उन्होंने करना है, जिसके लिए इस वक्त भी मीटिंग के अंदर बात हो रही है। गुफ्तगू आपने सुनी है, फैसला आपका।